बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज मैंने बहुत ही अहम मौजू पे आपके साथ बात करनी है और कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करनी है। इंतहाई अफसोसनाक भी हैं, परेशान कुन भी हैं और इबरत का एक आप कह सकते हैं कि हम इबरत भी ले सकते हैं। इसलिए कोशिश कीजिएगा इस वीडियो को देखिए। मैंने कभी कहा नहीं कि आप मेरी वीडियो पूरी देखें, लेकिन आज मैं आपसे कह रहा हूँ कि इस वीडियो को लाजमी देखें और ये भी कहूँगा कि माइनर्स जो हैं कम अज़ कम वो इसको वीडियो को ना देखें। अच्छा जनाब, दो वाक़यात हैं, मुख्तलिफ वाक़यात हैं। आपको पता है कि हर किसी की कोशिश होती है कि यूरोप की जो एक लाइफ है उसको अपनाना चाहता है, यानी कि एक अच्छा ख्वाब, सुहाने ख्वाब लेकर वो यूरोप जाना चाहता है और हर कोई यही चाहता है कि मेरा एक मुस्तकबिल बन जाए। कोई का बात नहीं, इसमें कोई बुरी बात भी नहीं। हर किसी का राइट बनता है वो जाए और उसका हक बनता है जहाँ मर्ज़ी रहे और जैसे मर्ज़ी कमाए। हाँ, हलाल तरीके से ज़रूर कमाए, राइट तरीके से कमाए और ये हर इंसान का राइट है। लेकिन जब हम निकल जाते हैं, यूरोप पहुंच जाते हैं, तो उसकी फिर हमें कुछ कीमतें अदा करनी पड़ती हैं। उसकी देखें ना, हर कहते हैं कुछ खोने पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, तो फिर हर चीज़ की एक प्राइस होती है जो आपने पे करनी है। अब आप यूरोप तो पहुंच जाते हैं, अब आपने यूरोप रहना है, वहाँ पे ज़ाहिर है आपके पास वो डॉक्यूमेंट नहीं होते, आपने वहाँ पर रहकर अपना सर्वाइव करना है। सर्वाइवल के लिए आपको ज़रूरी है कि आपके पास पैसा होना चाहिए। अब पैसा कमाने के लिए ज़ाहिर है आप चाह रहे होते हैं कि आपको वहाँ की नेशनैलिटी मिल जाए। अब जब नेशनैलिटी के लिए आप वहाँ पे हर वो काम करते हैं जिसकी ना तो आपको अखलाकियात आपकी इजाज़त देती हैं, ना आपका दीन इजाज़त देता है, ना ही ये इंसान को ऐसा कोई काम करना चाहिए। आप बिल्कुल दुरुस्त समझ रहे कि अक्सर लोग देखा जाता है कि वहाँ पर शादियाँ करते हैं। शादी करना कोई बुरी बात नहीं है, बिल्कुल दुरुस्त बात है, लेकिन खालिस्तन शादी इस नीयत से करना कि मैं शहरियत ले लूँगा तो इस गोरी से जान छुड़ा लूँगा और फिर अपने वापस जाकर अपनी फैमिली, अपने पेरेंट्स की मर्ज़ी से शादी कर लूँगा, ये एक बिल्कुल आम कॉमन सी बात है। इसमें किसी किस्म की कोई बुरी बात नहीं है, यानी कि समझा ही नहीं जाता। अब उसके लिए अब शादी करने के लिए ज़ाहिर है वहाँ का एक अपने रीत रिवाज है, वहाँ का अपना एक लाइफस्टाइल है। तो अब हम शादी करने के लिए क्या करते हैं, हम भूल जाते हैं कि मैं मुसलमान हूँ, अगला बंदा उसका कोई रिलीजियस और है, वो रिलीजन किस से ताल्लुक़ रखती हैं। ज़ाहिर डेफिनेटली उनका ताल्लुक़ ज़्यादातर वहाँ से क्रिश्चियन होती हैं, तो वो ज़ाहिर उनका एक एनवायरनमेंट और है, उनके लिए उस तरह मसाइल नहीं होते। लेकिन आप अपने ईमान का सौदा तक कर देते हैं, यानी कि अहले किताब से शादी करना बुरी बात नहीं है, ये बात मैं नहीं कह रहा कि आप ना करें, लेकिन आप अपना जो है दीन, जो आपका मजहब है, उसको भी बालाए ताक रख के, सम टाइम तो ऐसे वाकयात भी होते हैं कि आप वहाँ पे जाकर खुद को डिक्लेयर कर देते हो जी मैं तो वो लादीनियत पे बिलीव रखता हूँ ताकि मेरा किस तरह की आसानी बन जाए। अब मतलब दुनिया बनाने के लिए आप अपनी आखिरत भी बर्बाद करते हैं। अच्छा, जब आप शादी कर लेते हैं तो उसके बाद जब आपकी शादी हो जाती है तो कई लोग तो सियाने होते हैं, ज़रा वो पेपर मैरिज होती है, बस वो एक टाइम पीरियड पूरा करते हैं, पूरा करने के बाद वो नेशनलिटी ले लेते हैं। लेकिन कई मोहम्मद सलीम जैसे शहरी भी होते हैं जो पोलैंड जाते हैं और वहाँ पर जाके एक नहीं, दो नहीं, तीन शादियाँ खड़का देते हैं और उसके बाद दो में से बच्चे भी पैदा कर लेते हैं। अब जब आप बच्चे पैदा कर रहे होते हैं तो तब आप ये भूल जाते हैं कि इन बच्चों ने बड़े भी होना है। अच्छा, जब ये यूरोप जाते हैं, वहाँ पे जाके इंजॉय भी करते हैं, मज़े भी लेते हैं, सब कुछ करते हैं, जब इनकी औलाद हो जाती है तो फिर इनको फिक्र खाने लगती है कि यार मेरी औलाद जो है वो ऐसी ही कहीं ना हो जाए जो जैसा मैं यहाँ पर करता रहूँ। अब वो बच्चों को लेके वहाँ से निकालते हैं और पाकिस्तान लाने की कोशिश शुरू कर देते हैं कि जी पाकिस्तान में बच्चों को लेके जाए जाके, ताकि इनकी दीनी तालीम का ख्याल रखूं, ताकि मेरा बच्चा उस रास्ते पे न चले जिस रास्ते पे मैं चला था। अब सलीम साहब ने भी यही किया, शादियाँ की, शहरियत ली और उसके बाद शहरियत मिलने के बाद जनाब वहाँ से 18 दिन के लिए दो बच्चों को वालदा की मर्ज़ी के साथ अदालत में कह कर ले आए और यहाँ पर आकर बैठ गए। अब वो ये भूल गए थे कि इसकी एक प्राइस अदा करनी पड़ेगी। अब बच्चे यहाँ पर आए, अब उन्होंने उनको दीनी तालीम देना शुरू कर दी। दीनी तालीम वो बच्चे हासिल कर रहे थे, तो इस दौरान जो उस बच्चों की माएँ थीं वो आ गईं और उन्होंने आके अपना जो राइट है वो उनसे हासिल कर लिया और बच्चों को वो लेकर चली गई।
اب سلیم صاحب ظاہر ہے وہ مذہبی آدمی لگ رہے تھے، اب ان کو ایک ہی دکھ کھایا جا رہا تھا کہ ان کے بچے جو ہے حفظ کر رہے ہیں، دینی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ان کا کیا بنے گا، یہ تو دوسرا مذہب اختیار کر لیں گے، وہاں پر جائیں گے، ظاہر ہے وہ چرچ بھی جاتے تھے اور چرچ جائیں گے بھی، تو میرے بچوں کا تو وہ جو مسلمان ہوں میں اور میرے بچے کسی اور مذہب میں چلے جائیں گے، تو جناب جب آپ وہاں پہ شادی کر رہے ہوتے ہیں تو اس وقت یہ آپ نے سوچنا ہوتا ہے، مستقبل کا بھی پلان کرنا ہوتا ہے، یا تو آپ کریں نا، اگر کرنی ہے تو پھر نبھائی نہیں تو پھر آپ نے اس کی پرائس ادا کرنی ہے۔ آپ نے نیشنلٹی تو لے لی، آپ نے پیسہ بھی کما لیا، لیکن اب اس کا جو دکھ ہے، ایک عبرت میں کہتا ہوں کہ آپ کے لیے وہ یہ ہوئی کہ اب وہ بچے آپ کے نہیں رہے، بچے ظاہر ہے ماؤں کے پاس چلے گئے، 14 مہینے آپ کے ساتھ بھی رہے، لیکن اس کے باوجود بچوں کو آپ اپنا نہیں کر سکے، اور بچوں نے بھی عدالت میں جا کے یہی اندر انٹرویو دیا جب جج صاحب کو چیمبر میں، تو انہوں نے حامی بھر لی بچوں نے ماں کے ساتھ جانے کی، تو مطلب آپ بچوں کو اپنا نہیں سکے تھے۔ تو اب عمر بھر آپ کو ایک ضرور غم رہے گا، پیسہ اب آپ کے پاس ہے، نیشنلٹی آپ کے پاس ہے، لیکن اب ہوا یہ کہ بچے آپ کے پاس نہیں رہے، وہ آپ کا جو اپنا خون اب وہ شاید کسی دوسرے مذہب میں چلے جائیں گے، تو اس لیے یورپ ضرور جائیں، شہریت ضرور لیں، وہاں پر کام ضرور کریں، لیکن خدا را وہ راستہ چنتے ہوئے جو بھی راستہ چنیں، مستقبل کو ذہن میں رکھیں کہ کہیں آپ کا بھی کوئی عبرتناک انجام نہ ہو جائے۔ اب دوسری طرف آ جائیں، ایک واقعہ آپ نے دیکھا ہوگا انگلینڈ میں کچھ دن پہلے ایک سامنے ویڈیو آتی ہے، ایک بڑی ڈیٹیل ویڈیو ہے، تقریباً 1 گھنٹے کی ویڈیو ہے، میں بالکل کہوں گا اس میں چھوٹے بچے مت دیکھیں، میں نہیں چاہتا کہ وہ دیکھیں، میں تصویر اس لیے شیئر نہیں کر رہا کہ کیونکہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے جتنے انسان کے پردے ڈالے جائیں، میں نے اس لیے اس ویڈیو میں ان کی ویڈیو یا پکچر شیئر نہیں کی، آلدو لوگ شیئر کر رہے ہیں بٹ میں نہیں شیئر کر رہا، مقصد اس کا اصلاح کرنا ہے لوگوں کی۔ اب یہ بھائی صاحب وہاں پہ گئے، مجھے پتہ ہے یہاں سے لوگ کیسے جاتے ہیں، ماں باپ عمر بھر کماتے ہیں، اپنی زمین جائیداد پتہ نہیں کیا کیا کچھ بیچ کر کچھ 40-50 لاکھ روپے اپنے بیٹے پہ لگاتے ہیں کہ یار یورپ چلا جائے گا، وہاں پر پڑھے گا اور اس کے بعد وہیں پہ یہ سیٹل ہو جائے گا، تو چلو ہمارے برے دن اچھے دنوں میں تبدیل ہو جائیں گے۔ اب یہ بھائی صاحب گئے، وہاں پہ قانون پڑھا نہیں، اور وہاں پہ قانون بڑے سخت ہے، وہاں پہ پاکستان تو ہے نہیں کہ اوپر سے پولیس کو فون آ جائے اور بندے کو چھوڑ دیا جائے۔ وہاں پہ بھائی صاحب مائنرز کے ساتھ جو بچی تھی 13 سال کی، اس کو میسجنگ کی جو تصاویر نیوڈ قسم کی بھیجی، یا جو بھی اخلاقیات سے گری ہوئی وہاں پہ تصاویر بھیجی۔ ہر انسان غلطی کا پتلا ہے، میں بھی غلطی کرتا ہوں، مجھ سے بھی اس سے بڑی بڑی غلطیاں ہوتی ہیں، ظاہر ہے ہر قسم کی غلطی ہم بھی کرتے ہیں، لیکن اب جب ہم دوسرے ملک میں جاتے ہیں تو ہمیں تھوڑا سا احتیاط کرنا ہوتا ہے، کیونکہ ہم پیسہ لگا کے آئے بیٹھے ہوتے ہیں، اپنے والدین کا پیسہ وہاں پر ہم نے خرچ کیا ہوتا ہے۔ اچھا جناب، اب ہوا یہ کہ انہوں نے پکڑ لیا، اب یہ بھائی صاحب رو رہے ہیں، چلا رہے ہیں، معافیاں مانگ رہے ہیں۔ میں نے وہاں سے پوچھا ایک دوست سے، میں نے کہا جی آپ انگلینڈ میں رہے ہیں تو مجھے یہ بتائیے کہ وہاں کے قانون کیا؟ انہوں نے کہا کہ شکر کریں اس کو ڈیپورٹ کر دیا، اس کو تو جیل میں ڈال دیتے، وہ اتنی سخت سزا ملتی۔ اب مائنر کے لیے کتنا سخت قانون ہے، اب وہ بے بسی کی ایک لاش بنا ہوا پاکستان پہنچ آیا ہے، اپنے والدین کو کیا منہ دکھائے گا؟ بہتر یہی ہے کہ آپ جس کام کہے ہیں وہ کام کریں، اور اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ بس میں یہ بھی کہتا ہوں کہ گناہ ظاہر ہے مجھ سے بھی ہو سکتا ہے، آپ سے بھی ہو سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا یہ کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں گناہ سے دور رکھے، یعنی کہ گناہ سے بچنا تو ہم نے کوشش کر سکتے ہیں، لیکن اپرچونٹی نہ ملنا بھی ایک بہت بڑی بلیسنگ ہوتی ہے، اور دعا کیجئے کہ ہمیں ایسی کوئی اپرچونٹی کبھی ملے ہی نہ۔ تو ناظرین کوشش یہ کیجئے کہ بس اچھا کیجئے، باقی اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اور اس لڑکے کے لیے جو وہاں سے آیا اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور اس کا مستقبل بہتر کرے، اور اس سبق سے، اس ویڈیو سے آپ سب جو یورپ جانا چاہ رہے ہیں یا وہاں پر رہ رہے ہیں ان سب کے لیے ضرور سبق ہے، وہ ضرور سیکھیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ نگہبان۔